फैज़-ए-शाह-ए जहां सदाए रमज़ान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौला यसल्ली वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ी कुल्लिहिम। या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग़ मक़ासिदना वग़फिर लना मा मदा या वासिअल करम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीनो सामईन कराम। 9 न्यूज़ HD के लाइव स्टूडियो से रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन सदाए रमज़ान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है आपका मेज़बान मोहम्मद लुक़मान रज़ा। नाज़रीनो सामईन, रमज़ानुल मुबारक के इस रहमतों भरे अशरे में, इस माह मोहतरम में ये स्पेशल ट्रांसमिशन आपकी खिदमत में मुख्तलिफ़ मौज़ूआत के हवाले से पेश की जा रही है। आज नबी मुहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़राबतदारों में से, अहले बैत किराम में से, सहाबियात रिदवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन में से एक अजीम हस्ती जिन्हें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वालिदा के कायम मकाम भी फरमाया, माँ भी फरमाया, उनके तज़कारे पाक होंगे। जो सैयदना अली मुर्तज़ा करमल्ला वजहुल करीम, मौला अली मुर्तज़ा शेर खुदा आपकी वालिदा माजदा भी हैं, जो सैयदा फ़ातिमा ज़हरा तैयबा ताहिरा सलामुल्लाहि अलैहा की खुश दामन भी हैं, उनके तज़कारे पाक होंगे। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में भी अहले बैत किराम अलैहिम रिदवान की अज़मत रिफ़त और शान के तज़किरे फ़रमाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सारा घराना, चाहे उसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आबाव अजदाद हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद अतहार हों, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज मुतहरात हों, ये सभी अहले बैत किराम में शामिल हैं। तो ये शर्फ़ भी हासिल इन हस्ती को, और फिर सहाबियत का शर्फ भी हासिल है कि सहाबा किराम और सहाबियात किराम अलैहिम रिदवान की शानों के तज़किरे कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में जा बजा हैं, अहादीस मुबारका में मौजूद हैं। इनकी खिदमात इस्लाम के हवाले से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इनकी महब्बत का अंदाज़, इस पर तफसील से गुफ्तगू होगी। हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे जनाब अल्लामा पीर मोहम्मद रिजवान कादरी साहिब, और इनके साथ साथ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में गुलहाए अकीदत पेश करेंगे हमारे मेहमान सना खान जनाब मोहम्मद राहील साहिब। मैं आप दोनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खुश आमदीद कहता हूँ। अल्लामा साहब, सबसे पहले कुरान सुन्नत में अहले बैत किराम अलैहिम रिदवान, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़राबतदार, जो मुअज़्ज़ज़ घराना कायनात का सबसे, इस हवाले से चूँकि आप इनमें भी शामिल हैं, इस शान का ज़िक्र हो जाए, फिर सहाबियात में शामिल हैं, यानी ये आपके शर्फ़ हैं, ये आपके औसाफ़ हैं, जो अल्लाह ताला ने आपको ये ख़ास औसाफ़ अता फ़रमाए, इन के हवाले से कुरान सुन्नत में जो शानों का ज़िक्र है वो बयान कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में अपने प्यारे हबीब करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के अहले बैत अतहार के शान में मुख्तलिफ़ जगह पर मुख्तलिफ़ आयात मुक़दसा से उनकी शान को वाज़ेह फ़रमाया। शान नज़ूल जा बजा उनकी शानों के और आयात मुक़दसा के साथ साबित हैं। उनमें से ये सहाबियात के लिहाज से अगर उनको देखा जाए तो फिर वस्साबिकून अल्अव्वलूना वल्मुहाजिरीन वल्अंसार, और अगर अहले बैत अतहार के हवाले से देखा जाए तो फिर 22वें पारे में अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया जो इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुम रिज़्ज़ा अहलल बैत वयतहिरकुम तत्हीरा। और दूसरी जगह पर यह भी इरशाद फरमाया कुल्ला अस्अलुकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दता फिल क़ुरबा, क़ुराबत का, इससे क़ुराबत की मोहब्बत का हुक्म, मोहब्बत का हुक्म फरमाया अपनी क़ुराबत के लिहाज से। बेशक तीसरे नंबर पर सीधे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारका, कुल्लु सबबिन व नसबिन यनक़तिउ इला यौमिल क़ियामति इल्ला सबबी व नसबी, अल्लाहु अकबर, और कमा कल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और दूसरी जगह पर जो हदीस मुबारका मुस्लिम शरीफ की हदीस मुबारका, फरमाया कुल्लु तक़ियुन व नक़ियुन फहुवा आली व कमा कल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बेशक अल्लाह तबारक तआला ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में जो इरशाद फरमाया उस लिहाज से देखा जाए वस्साबिकून अल अव्वलून, तो आपकी ज़ात मुक़दसा सैयदा फ़ातिमा बिनते असद रदी अल्लाह तआला आपकी ज़ात वाला सिफ़ात जो है वो इस लिहाज से भी
ایک بلند مقام رکھتی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ داری کے لحاظ سے ایک الگ بات ہے، مگر جان انصاری اور آپ پر ایمان لانے میں بھی انہوں نے سبقت اختیار کی۔ سبحان اللہ، یہ شرف بھی شرف حاصل ہے۔ سب سے بڑی بات یہی ہوتی ہے کہ اپنوں میں اپنا مقام بلند رکھنا۔ سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنوں نے ہی تو تسلیم جب کرنا تھا تو ان میں سے سب سے پہلے جو صفحے اول میں سر فہرست جو ہستی ابھر کر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین شریفین میں حاضر ہوئی، اگرچہ وہ والدہ بھی تھیں روحانی طور پر، لیکن انہوں نے کلمہ طیبہ پڑھنے میں کوئی تاخیر بالکل اور سوچ و بچار بیش بالکل کسی تاخیر اور بالکل کسی سوچے سمجھے فیصلے پہ ایک ہی فیصلہ کیا کہ ان کی غلامی میں ہی سب کچھ نجات ہے۔ سبحان اللہ، ایک بار رحمۃ اللہ تعالی علیہ انہوں نے کہا کہ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ، ملجا و مأوی سمجھتے ہوئے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی اختیار فرمائی۔ اور اگر اہل بیت اطہار کے لحاظ سے دیکھا جائے تو پھر قرآن پاک میں جا بجا اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربیٰ، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم آپ اعلان فرما دیجئے کہ میں آپ سے اے میرے غلاموں کسی اور چیز کا سوال نہیں کرتا، نہ مال و دولت کا، نہ کسی اور عہدے کا، نہ کسی جاہ و مرتبے کا، میں صرف ایک بات کا آپ سے سوال کرتا ہوں کہ میری اہل بیت یا میرے قرابت دار رشتہ دار جو ہیں ان کے ساتھ اچھا سلوک محبت اور مودت اختیار فرمائیں۔ سبحان اللہ، یعنی قرابت کی مودت چاہتے ہیں، مودت، اور ایک ہوتی محبت ہے۔ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی نے بڑا خوبصورت اس میں پیرایا جو ہے نا پرو دیا، آپ نے اختیار فرمایا بہت ہی اچھے انداز سے، جو کہتے ہیں نا کہ آپ نے گوہر نایاب ان کو موتیوں کو پرو دیا محبت اور مودت کو۔ آپ نے فرمایا کہ محبت تو یہ ہوتی ہے کہ اگر کسی کے ساتھ ہے اس وقت تک کہ جب تک وہ محبوب جو ہے ان کے ساتھ وابستگی ہے، ناراضگی یا ان کی فراقت یا ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ پیش آ گیا، تو محبت یہ ہوتی ہے کہ اس کے بنا اس کے بعد جینا آسان ہو سکتا ہے، جینا آسان ہے، لیکن مودت اور عشق یہ ایک ایسی چیز ہے کہ آپ نے تفسیر کبیر میں فرمایا اسی آیہ مبارکہ کے تحت کہ مودت یہ چیز ہے کہ اگر کسی کے ساتھ مودت ہو گئی تو پھر اسی کے ساتھ جینا ہے، اسی کے ساتھ مرنے کے بھی وعدے ہو گئے۔ مودت یہ ہوتی ہے نبی کریم مچھلی کو پانی کے ساتھ، سبحان اللہ کیا بات ہے، بہت پیاری، مچھلی کو پانی سے نکال دیں تو وہ اس کی جان چلی جاتی ہے، بے شک۔ اسی طرح سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت اور مودت کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے مودت کا، قرآن نے اللہ تعالیٰ نے بھی اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مودت کا لفظ اختیار فرمایا اور حکم فرمایا، اسی کیونکہ اگر ان کے ساتھ وابستگی ہے تو نجات ہے، اگر ان کے ساتھ وابستگی نہیں ہے تو ہماری نجات کا سبب نہیں ہے، پھر زندگی بھی نہیں ہے کیا بات ہے، انہی کے ساتھ تو وابستگی ہے، یہی تو وہ ہستیاں ہیں کہ جن کی بدولت ہم آج عزتوں سے سر اٹھا کر جی رہے ہیں۔ اور جو بات ہے پھر آگے کی اہل بیت اطہار کے لحاظ سے اسی آیت کے تحت بھی آگے چلتے جائیں مودت کا، پھر آگے جو ہے اللہ تعالیٰ نے دوسری جگہ پر فرمایا انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے تو ارادہ فرما لیا ہے، اللہ ارادہ فرماتا ہے، پھر مضارع کا صیغہ فرمایا اور ارادہ فرما لیا ہے، فرمائے گا اللہ تعالیٰ قیامت تک، یہی ہے اہل بیت اطہار کے لیے، جو خاص اہل بیت اطہار ہیں ان کے لیے فرمایا کہ اہل بیت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ، ان سے ناپاکی کو دور فرما دیا، وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، وہ بھی پھر اللہ تعالیٰ نے طَهِّرَكُمْ بھی پھر مضارع کا صیغہ ذکر کر کے فرمایا وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، سبحان اللہ، پاک کر بھی دیا ہے، پاک فرما بھی دے گا، سبحان اللہ، خوب پاک صاف کر دیا، کیا تَطْهِيرًا، پھر اس میں اسم تفضیل تحقیق تفضیل، کتنا زبردست طریقے سے اس کے اس میں مبالغہ کے ساتھ اللہ نے فرمایا کہ ایسا پاک کیا کہ جس میں شک و شبہ کی گنجائش پاک کرنے کا حق ہوتا ہے، سبحان اللہ۔ اور ساتھ ہی یہ بھی یہاں پر ذہن میں آتا ہے کہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین اور اس کے بعد اہل بیت اطہار، ان کے درمیان کمپیریزن کا ہوتا ہے بعض لوگ کہتے ہیں، لیکن نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے قرابت داری کے لحاظ سے فرمایا، سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ فرمایا کہ
کلو سبب و نسب ینقطع الى یوم القیامۃ الا سبب و نسب, جو قران پاک کی آیت مقدسہ ہے نا کہ اللہ تعالیٰ الاخلاء یوم اذن بعضهم لبعض عدو الا المتقین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ قیامت کے دن تو سب دوست دوست کا دشمن ہو جائے گا, بھائی بھائی کا دشمن ہوگا, بہن بہن کی دشمن ہوگی, ماں بیٹی کا رشتہ ٹوٹ جائے گا, بیٹے باپ کا رشتہ ٹوٹ جائے گا, نفسا نفسی کا عالم عدو, یہ سب عبادکم لبعض عدو دشمن الا المتقین. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ متقین جو ہوگی نا ان کے دوست بھی ہوں گے اور ان کے ساتھ جو محبت کرنے والے, یہ ان کی نجات کا سبب بھی بنے, یہ دوستی کام آئے گی, کام آئے گی, یہ مداوا بنیں گے بخشش. اور متقین کا سردار امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, پھر آپ کے وسیلے سے تمام اہل بیت, تمام اہل بیت, صحابہ کرام, یہ تمام ہستی ہیں, کمال ہے. اللہ اکبر. سب سے پہلے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس, آپ کی ذات اقدس کے ساتھ وابستگی کیا ہے کہ آپ کے ساتھ رشتہ ہمارا خونی تو روحانی باپ ہے ہمارے, انبیاء کرام آدم علیہ السلام کی اولاد ہیں, لیکن جو روحانی رشتہ سب سے مضبوط رشتہ ایمانی رشتہ ہے, صحیح, وہ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم کے تحت, بے شک ہم سرکار کی امت بھی ہیں, ان کی روحانی اولاد بھی ہیں, اور اولاد اسی وقت ہوگی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور ان کی قرابت کے ساتھ رشتہ اچھا ہوگا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, بے شک. اگر بے شک وہ رشتہ ہمارا مودت والا نہیں ہے تو پھر ہمارا تعلق وہ روحانیت اولاد والا نہیں ہوگا. سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو کیا خوبصورت فرمایا کہ سب کے جب قرآن پاک میں جیسے واضح اللہ نے فرمایا کہ دشمن ہو جائیں گے, تو اللہ نے فرمایا متقین جو ہیں ان کا رشتہ پھر بھی قائم ہوگا, تو پھر حضور نے بھی اسی لیے فرما دیا کہ کل سبب و نسب, ہر نسب ہر حسب ہر رشتہ ہر تعلق منقطع ہو جائے گا, بالکل صحیح, الا سبب و نسب, سبحان اللہ, میرا تعلق میرا رشتہ میرا نسب میرا نسب میرا حسب وہ اب بھی قائم ہے, قیامت کے بعد بھی قائم ہی رہے گا, قیامت کے دن بھی کام آئے گا, کام آئے گا, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اور اسی کے تحت آگے پھر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے کہ آل کے زمرے میں صرف کیا سید علیہ السلام کی اولاد ہے, اہل جو اہل خانہ ہیں آپ کے ازواج مطہرات, صرف آپ کی اولاد پاک جو آپ کے صاحبزادے ہیں آپ کی صاحبزادیاں یہی ہیں؟ نہیں, سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خاص ہیں, خاص ہیں, سبحان اللہ, کیا خاص. اور اسی طرح حدیث مبارکہ مسلم شریف کی سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت فرما دی, فرمایا نہیں یہ تو خاص ہستیاں ہیں, میری آل میں جو شامل ہے وہ کون ہے؟ فرمایا کل تقی و نقی فہو آلی, ہر متقی, جیسا کہ قرآن پاک کی آیت میں نے پیش کی ہے متقین, ہر متقی و نقی, ہر اللہ تعالیٰ سے پیار رکھنے والا ولی جو ہے, سبحان اللہ, سرکار کا غلام جو ہے, کل تقیم و نقی فہو آلی, وہ میری آل کا حصہ ہے. اسی لیے سیدنا سلمان فارسی کے بارے میں مایا سلمان منا اہل البیت, سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور بھی صحابہ کرام میں ان کے موقع بری اشاعری قبیلے کے بارے میں مایا جی کہ یہ مجھ سے ہیں, میں ان سے, میں ان سے ہوں. اور آپ کی وہی بات کو بڑھاتے ہوئے کل تقین آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, سبحان اللہ, امام طبرانی نے اس حدیث مبارکہ کو نقل کیا جی جی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر وہ امتی جو تقوی کا پیکر ہے, ظاہری تقوی بھی, نماز روزہ حج زکاۃ توحید و رسالت پر ایمان, اور باطنی تقوی جس کو فرمایا ومن يعظم شعائر اللہ فإنها من تقوى القلوب, اور سب سے بڑا اللہ کی نشانی اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. تو جو اللہ کے حبیب سے محبت کرنے والا, صحابہ کرام سے, اہل بیت کرام سے, قرآن سے, دیگر شاعر سے محبت کرنے والا, یہ بھی دل کا تقوی یہی ہے, بے شک. تو جو ظاہری باطنی تقوی رکھنے والے اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی اس شرط سے نواز دیا, بے شک, اگرچہ خاص اہل بیت تو وہی ہستیاں ہیں جن کا ہم ذکر پاک کر رہے ہیں, بے شک. تو اسی لیے تو جو ہے نا علامہ اکبر رحمۃ اللہ تعالی نے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو محو و مرکز بناتے ہوئے فرمایا کہ مغز قرآن روح ایمان جان و دین ہست حب رحمت للعالمین, اور دوسری جگہ پر فرما دیا کہ کی محمد سے وفات ہوں تو ہم تیرے ہیں, یہ قرابت کے ساتھ بھی محبت ہے, سرکار کے ساتھ اور قرابت کے ساتھ, یہ شعر جو ہے ان سب کو اپنے جو دامن میں اپنے ذمن میں لے کے بیٹھا ہوا ہے, بالکل صحیح, اس شعر میں سب چیزیں شامل ہیں کہ کی محمد سے وفاتون تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اور اسی کے ذمن میں آل بیت اطہار کی محبت بھی آ گئی, صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی محبت بھی آ گئی, کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تو سر فہرست ہے نا, پہلے ہے, اللہ اکبر, تو نگاہ عشق و مستی میں وہی وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین, تو پھر متقین کے ساتھ محبت کرنے کا کیا فائدہ مل گیا کہ نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی, بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی.
बिल्कुल सही, ये देखो ना। अच्छा, आपने जो हदीस मुबारक बयान की ना, मुझे भी एक हदीस मुबारक का मफहूम जहन में आ रहा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा उम्मती जिस जो फोत हो जाए और उसके पर कुछ देन हो, कर्ज हो, और उसके कोई और वारिस नहीं है देने वाले, तो मैं अपनी तरफ से अदा करूँ। सुभानअल्लाह, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उम्मती के साथ रिश्ता, इतना करीबी रिश्ता, इतना मोहब्बत करते हैं। हरीसुन अलैकुम बिलमुमिनीना, सुभानअल्लाह। और साथ ही ये भी है, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें, अगर ज़ौके यकीन पैदा तो कट जाती हैं जंजीरें। और हकीकत बात यही है, बिल्कुल सही। हमारी अहले बैत अतहार और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन से अगर सच्ची मोहब्बत है तो फिर हकीकतन हमारी जंजीरें कट सकती हैं, अल्लाहु अकबर, बेशक। वरना इनकी मोहब्बत के बिना हम कहें कि हम आशिक रसूल हैं मगर इनके साथ हमारा नहीं है ताल्लुक, माज़ल्ला, या अहले बैत अतहार या सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अजमईन। एक कश्ती है कश्ती के निजात, और एक जो है वो नजूम हिदायत, नजूम हिदायत कश्ती नूह है, दूसरा नजूम हिदायत है। इसीलिए आज़ाद ने फरमाया था कि अहले सुन्नत का है बेड़ा पार, अस्हाबे हुज़ूर, सुभान अल्लाह, नज्म है और नाव है इत्रत रसूलुल्लाह, कमाल उन्होंने। और सय्यदा फातिमा बिनते असद रजी अल्लाह तआला आप जो है ना, इनका इब्तदाई तआरुफ खानदान का मंज़र 526 ईस्वी आपकी विलादत बासाद का बनता है, उस लिहाज से आपकी विलादत बासादत हुई हाशमी कुरैशी खानदान में, आपकी आले इब्राहिम में, आले इब्राहिम में। कितनी बड़ी आपकी जो सबसे बड़ी फजीलत यही है कि आले इब्राहिम उसमें आपका आना ये शर्फ है, बिल्कुल। क्योंकि जब हम कुरान पाक में या आप हम नमाज में जब जब भी दुरूद व सलाम पढ़ते हैं ना, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम, तो फिर उस आल जो आले इब्राहिम है उसमें ये ज़वाते मुकद्दसा जो है ना शामिल है, अहले ईमान ज़वाते मुकद्दसा, बिल्कुल, खानदान रसूल वो सब ही शामिल है, बेशक शामिल है। आले मोहम्मद ईमान भी शामिल है, सुभान अल्लाह। आले मोहम्मद में तो सरकार दो आलम सल्लम के घर वाले शामिल हो गए, लेकिन नवासे नवासे आले इब्राहिम में आले अकील भी आ गई, आले अब्बास भी आ गए, आले जाफर भी आ गए, आले सैयदना हमजा रजी, आले सैयदना हमजा अमीर हमजा रजी अल्लाह तआला, और उन्हीं में आले अभी तालिब भी, आले अभी तालिब भी आ गए, सुभान अल्लाह। और उन्हीं के साथ ही सैयदा फातिमा बिनते असद रजी अल्लाह तआला की ज़ाते अक़दस है। और फिर आप जब जवानी को पहुंची तो उस वक़्त आपके वालिद गिरामी हज़रत असद बिन हाशम जो मुवाहिद थे हज़रत इब्राहिम रजी अल्लाह तआला अलैहि सलाम, हाँ इब्राहिम उनके दिन पर थे, वो अपने भाई जनाब हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला के, मतलब वो हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह तआला, आपने जब उनको हज़रत असद को पैगाम निकाह भेजा, हज़रत अबू तालिब जने इमरान आपका असल नाम है ना, इमरान, ठीक है, अबू तालिब का नाम असल इमरान है, तो आपका लकब जो है ना आपके बेटे जो है ना अबू तालिब, तालिब उनकी वजह से अबू तालिब खान पर, ठीक है, तो उनके निकाह के लिए भेजा पैगाम। तो जब पैगाम निकाह भेजा ना, उस वक़्त अरब की औरतों में सरदारा ने अरब में मक्के की बात हो रही है, मदीने में तो फिर हज़रत आमिना रज़ी अल्लाह तन्हा जैसी हस्ती तो कौन हो सकती है, बिल्कुल, जो इमाम अल-अंबिया की वालदा है, सुभान अल्लाह। लेकिन ये इधर मक्का शरीफ की बात हो रही है कि मक्का तो शरीफ में जो है ना हज़रत फातिमा बिनते असद रज़ी अल्लाह तन्हा आप शुराफा में से एक बुलंद मुकाम रखती थी, सुभान अल्लाह, ठीक हो गया। जब उनको ये पता, कुरैशियां भी हैं, हाशमियां भी हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनका एक ही ताल्लुक से वास्ता मिल जाता है, असद इतना करीबी ताल्लुक, हाँ, असद बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ, इस लिहाज से अब मोहम्मद बिन अब्दुल्ला बिन अब्दुल्लाह बिन अब्द मनाफ, सुभान अल्लाह, बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ, ये इसी लिहाज से सरकार के साथ बहुत गहरा करीबी रिश्तेदारी भी ताल्लुक है, सहाबियत वाला ताल्लुक भी है और अहले बैत अतहार वाला ताल्लुक भी है, बिल्कुल सही, बिल्कुल। और इसी के साथ जब आपकी शादी हो गई, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने आपको जो औलाद अता फरमाई, चार बेटे अता फरमाए, दो साहबजादियाँ अता फरमाई, हज़रत उम्मे हानी, हज़रत जमाना रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा, और जो साहबजादे अता फरमाए सब के सब इस्लाम पर जान नसारी करने वाले, माशाल्लाह, हर एक ने अपने अपने वक्त के लिहाज से इस्लाम के साथ, अगर जो तालिब हैं इनके हवाले से ज्यादा रिवायात या तारीफ नहीं मिलती, हाँ, मोश है, हाँ, लेकिन इनके साहबजादे जो हैं इस्लाम के जानिसार थे, जान कोई शक नहीं। जनाब अबी तालिब के मुतल्लिक हमारा अकीदा जो है ना वो हमारे असलाफ के साथ ही वाबस्तगी हमारी ताल्लुक है, हम वही अकीदा रखते हैं जो हमारे असलाफ का अकीदा है, चाहे बुखारी शरीफ में हो या किसी और
مطلب تاریخ کی لحاظ سے ہو, یعنی ہم ان سے محبت رکھتے ہیں, ان کی خدمات, ان کی ساری چیزوں کا ذکر کرتے ہیں, بے شک اس میں کسی قسم کا بخل سے کام نہیں لیتے, نہیں لیتے کیونکہ وفائے مصطفیٰ کے لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں نا, تو جو پہلو نظر آتا ہے ہمیں ہم اسی لحاظ سے پھر دیکھتے ہیں, تو پھر ہمیں جا بجا جو ہے نا عزت و شرف کا مقام ملتا ہے کہ ان کے ساتھ بھی, لیکن بات یہ کہ ایمانیات کی ہم اس پہلو میں جو ہے نا کفل لسان ہے ہمارا, اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے, ہم انکار بھی نہیں کرتے بالکل, لیکن اس پر کیونکہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اللہ رب العزت کے درمیان یہ معاملہ, بہرحال ان کی خدمات کا تو ہم محبت کا خدمات کا ذکر لازمی کریں گے. جناب ابو طالب, آپ کی جو خدمات ہیں یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت, بچپن میں ان کے ساتھ معاملات, ان کی خدمت اور اپنے لیے سعادت سمجھنا, اور پھر اس میں خاص طور پر سیدہ فاطمہ بنت اسد, چونکہ گھر کی ذمہ داری انہیں پر ہے, کیا بات, تو ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کا انداز کیا تھا؟ ان کے ساتھ محبت کا ایک بہت ہی والہانہ انداز تاریخ اور حدیث میں تو کچھ پہلو تھوڑے سے نظر آتے ہیں, لیکن تاریخ کی کتب میں جو ہے نا بڑا خوبصورت پہلو نظر آتے ہیں کہ سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے سر سے جب, والدہ کا تو بچپن میں ہی سایہ اٹھ گیا تھا, باپ کا آپ کے والد گرامی رضی اللہ عنہ, ان کا سایہ بھی آپ کے ولادت باسعادت سے پہلے اٹھ گیا تھا, در یتیم تھے, لیکن آپ کے سر سے جب دادا جان کا سایہ اٹھانا, تو پھر اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جناب ابو طالب اپنے گھر لے کر آئے نا, تو پھر ایک وصیت کی انہوں نے, ٹھیک ہے, وہ وصیت یہ تھی کہ اے فاطمہ یہ ہمارا بیٹا ہے, ٹھیک, میرے بھائی کا بیٹا ہے, سبحان اللہ, ان کو میرے بچوں سے صفے اول میں رکھنا ہے, اللہ, جب کھانا دینا ہے تو پہلے ان کا خیال کرنا ہے, جب کپڑے دینے تو پہلے ان کا خیال کرنا ہے. جب بات ختم ہوئی تو حضرت فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہا آپ خوشی سے جھوم اٹھی اور کہتی ہیں, آپ نے فرمایا کہ اے ابو طالب میں اس بات کرنے سے پہلے یہ دل میں جذبہ رکھتی تھی, کاش ہمیں مصطفیٰ کی خدمت کا موقع ملے, سعادت ملے, اللہ تعالیٰ نے یہ ہمیں سعادت اگر عطا فرمائی ہے تو یہ فاطمہ محمد کی خدمت کی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کوئی کمی نہیں آنے دیں گی, کوشش کریں گی کہ حتی المقدور اپنی جان سے بھی زیادہ ان پر عزیز رکھیں گے اور ان پر قربانی دیں گے, اور ماں کی طرح شفقت مادری جو ہے نا بہت محبت, حتیٰ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی خوشی کا وقت آتا, موقع آتا, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میری اماں جان جناب فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ پہلے مجھے کپڑے, اچھے کپڑے دیتی, پھر اپنی اولاد کو, اور جب کھانے کا وقت آتا سب سے پہلے کھانا میرے سامنے رکھا جاتا کہ آپ پہلے تناول فرمائیں, پھر آپ کھانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھاتی ہیں, اور اسی طرح آپ فرماتی ہیں کہ جب کوئی عرب میں کوئی خاندانی لحاظ سے, کوئی شرفاء کے لحاظ سے اکٹھ ہوتا, کوئی مجلس ہوتی, اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچہ سمجھ کے پیچھے نہیں بلکہ آپ کو سر فہرست سامنے اور آگے مقدم کیا جاتا, سبحان اللہ یہ محبت اور خدمت کا انداز تھا. اللہ اسی کے ساتھ انشاءاللہ گفتگو سلسلہ جاری رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے معزز مہمان ثنا خان جناب محمد راحیل صاحب, آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حدیث عقیدت پیش کریں گے. جی جناب محمد راحیل صاحب. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, صدق اللہ العظیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج الحمدللہ صدائے رمضان ٹرانسمیشن میں سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. دعا ہے اللہ پاک ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. استاد محترم نعت گو شاعر احمد علی حاکم صاحب کا کلام ہے, اردو نعت کے چند اشعار سماعت کیجیے. جی دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے, سبحان اللہ, دل تیرے لیے اور یہ جان تیرے لیے ہے, آنکھ
मैं ज़ुबान तेरे लिए है, दिल तेरे लिए ओ ए हाज़िक कौन मेरी आके खबर ले, खबर ले वल्लाह ये बस नब्ज़ रवा तेरे लिए है, वल्लाह ये बस रवा तेरे लिए है, दिल तेरे लिए और अल्हम्द से वरना तलक अल्हम्द से वरनास तलक तेरा कसीदा, ये सच है कि हर हर फ़िक़्रां तेरे लिए सच है कि हर हर फ़िक़्रां तेरे लिए है, दिल तेरे लिए और जी मक्ता समात फरमाए ए काश कहें हश्र में सर कार ये हाकिम, ए काश कहें हश्र में सर तेरे लिए है, तो खौफ न खाया अमां तेरे लिए है, दिल तेरे लिए नाज़रीन और सामीन नाइन न्यूज़ HD के लाइव स्टूडियो से रमज़ान मुबारक के बाबरकत लम्हात में रमज़ान मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन सदाए रमज़ान आपकी खिदमत में पेश की जा रही है। और आज नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़राबत दारों में से उन अज़ीम हस्ती के तस्कारे पाक हो रहे हैं जिन्हें आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ फरमाया, और जो मौला अली करमल्ला वजहुल करीम सईदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा हैदर करार असदुल्लाह अल गालिब की वालिदा माजिदा हैं,
उनके तस्कारे पाक हो रहे हैं। अल्लाह ताला ने आपको नुमाया औसाफ़ और शर्फ़ से नवाजा, और इससे बढ़कर और शर्फ़ क्या हो सकता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत की सआदत और शर्फ़ आपको हासिल रहा। इसीलिए आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इन्हें दुआओं से नवाजा करते, बड़े अच्छे अंदाज़ के साथ, बड़े अच्छे अल्फाज के साथ इनका जिक्र फरमाया करते। इन्हीं के तस्कारे पाक के हवाले से आज हमारे साथ शरीक गुफ्तगु हैं जनाब अल्लामा मोहम्मद रिजवान कादरी साहिब। जी अल्लामा साहिब, सैयदा फ़ातिमा बिनत असद रज़ी अल्लाह अन्हा, आपकी खिदमत का जिक्र हुआ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, यूँ समझिए कि हर हर चीज़ उनके लिए कुर्बान कर दी, इसार का जज्बा पेश किया, और फिर सहाबियत का, जब आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का इजहार फरमाया तो सहाबियत का शर्फ पा लिया, वसाबिकुन अलवलून में शामिल हुई। बेशक इन्हें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूँकि चची जान भी हैं और वालिदा माजदा भी फरमाया जी, तो इनकी खिदमात फिर इस्लाम के हवाले से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से खिदमात जो हैं इनका मज़ीद तज़किरा हो जाए, और इनकी औलाद पाक का आपने मुख्तसर तज़किरा किया, जो औलाद पाक अजीम हस्तियाँ हैं उनकी भी तो इस्लाम के लिए खिदमात हैं, उन खिदमात का भी जिक्र हो जाए। बेशक माशाल्लाह, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपकी सगीदा फ़ातिमा फ़ातिमा बिनती असद रदी अल्लाह ताला अन्हा की हस्ती जो है उनकी खिदमात के अगर लिहाज से देखा जाए तो शायर ने बड़ा खूबसूरत जुमला इरशाद फरमाया, उन्होंने कहा कि रख लें वो जो दर पर दरबान वगैरह, फिर क्या है मेरे सामने सुल्तान वगैरह। सुभानअल्लाह, इन्होंने जो खिदमत सरकार दौरान की खिदमत अंजाम दी हैं, सर फहरिस्त हैं और ऐसे की माँ की तरह, एक माँ की तरह और अपनी औलाद से बढ़कर सैयद आलम सल्लम का जो उन्होंने ख्याल रखा, मोहब्बत की, प्यार फरमाया। बाकी ख्याल रखने की दो बातें कोई अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाहु यासिमुक मिनन नास, प्यारे हबीब आपकी इज्जत और इस्मत जो है वो तो हम उनके मुहाफिज और निगहबान हैं, इनको तो शरफ अता फरमाया अल्लाह ने कि आप इनकी खिदमत का शरफ हासिल करें। असल में जो अगर ये कहा जाए ना कि जनाब अबी तालब ने या आपने जो कि उन्होंने नबी करीम सल्लम की परवरिश फरमाई, उन्होंने पाला, पालने की बात नहीं है, पाला तो अल्लाह ताला की जात ने फरमाया ना कि वल्लाह यासिमुक मिनन नास, प्यारे हबीब बिल्कुल ठीक, आपकी तो इज्जत इस्मत का जो, और इन हस्तियों के साथ सैयदना अब्बास उनका भी जिक्र मिलता है, सैयदना जी जी ज़ैद बिन हारिस उनका भी जिक्र मिलता है, और फिर इसी हवाले से फिर जनाब अबी तालब इनके जो तीन साहबजादे बिलखसूस सैयदना जाफर, सैयदना अकील और सैयदना अली मुर्तज़ा, इनको एक सैयदना अली मुर्तज़ा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने परवरिश में ले लिया, फिर सैयदना हमजा उन्होंने एक साहबजादे को परवरिश में ले लिया, एक साहबजादे को सैयदना अब्बास उन्होंने परवरिश में ले लिया, तो ये सारा बहमी एक मामला बहुत प्यारा आपस में मोहब्बत रबत उनका ताल्लुक, और ऐसा अजीम ताल्लुक था कि इस ताल्लुक ने वो खिदमात सर अंजाम दी इनके ताल्लुक की वजह से, नबी पाक सल्लम के जो उन्होंने साया इल्तिफात में, साया मोहब्बत में, साया रहमत में जो उन्होंने परवरिश पाई, तो फिर उन्होंने खुद अपनी कुर्बानी क्या दी कि अपने माल को कुर्बान किया, खुद को कुर्बान किया, अपने घर बाल को कुर्बान किया, ताकि अपनी औलादों को कुर्बान करने में दरेग ना किया, ताकि हजरत जाफर रदी अल्लाह तआला अन्हु जंगे इमाम जंगे मौता के मुकाम पर नबी पाक सल्लम ने फरमाया ना कि हजरत ज़ैद बिन हारिसा रदी अल्लाह अन्हु के पहले ये होंगे फिर हजरत जाफर होंगे, ये शहीद कर दिए जाएं तो फिर सिपहसालार और अलमबरदार, हजरत जाफर बिन अबी तालिब रदी अल्लाह अन्हु। देखो कितनी बड़ी शरफ की बात है कि गजवात में नबी करीम सल्लम उनको जो जर्नैल और जो जो सिपहसालारी है वो अता फरमा रहे, ये इसीलिए अता फरमा, और इन्होंने हबशा की जानिब हिजरत भी की, हिजरत भी है, ये ज़ू हिजरतैन भी है, और जब वापसी हुई तो आके करीम सल्लम खैबर फतह करके तशरीफ ला रहे थे और फरमाया कि मुझे, मैं अब मुझे खैबर की ज्यादा खुशी है या जाफर तैयारिन के आने, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या उनकी मुलाकात की खुशी है, और उनकी खिदमात जो है ना जाबजा, जो अगर हजरत अकील की रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमात को देखा जाए तो फिर उन्होंने अपना आप कुर्बान किया, अपने घर वालों को कुर्बान किया, बच्चों को, और आगे वसीयत भी फरमा रहे औलाद मुस्लिम बिन अकील, वो जिन्होंने करबला के अंदर मैदान करबला में या कुफा के अंदर सबसे पहले जो है उस वक्त उस मारका जो ना अजीम मारका में हक व बातिल के मारका में जिन्होंने सर फहरिस्त पहले मुकद्दम अपनी कुर्बानी दी, वो हजरत मुस्लिम बिन अकील और उनके साहबजादे सुभान अल्लाह हजरत मोहम्मद और हजरत इब्राहिम जो है
ننے شہزادے کہ جنہوں کو گلستان رسالت کے پھول اور یہ اسی خانواد ہی نہیں ہستی سیدہ فاطمہ کی اولاد کی خدمات انہی کی خدمات وہ اہل بیت ہی ہیں بالکل صحیح وہ خاندان رسول ہیں اور اسی لیے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ فرمایا کہ اے مدینہ والو یا اے مکہ والو میرے خاندان کے متعلق تانہ زنی کر کے میرے دل کو دکھاؤ نہ جیسا کہ ایگزامپلی طور پر ابو لہب کی بیٹی جب سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت فرمائی پھر پیچھے چلے گئی آپ سے سرکار دو علیہ وسلم کے جو ہے نا قدمین شریفین کے پیچھے آپ کی اتباع کرتے ہوئے جب مدینہ میں پہنچی تو مدینہ والوں نے کیا کہا انہوں نے کہا یہ تو وہ لڑکی آ گئی ہے وہ بچی آئی ہے جس کے والدین کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر قرآن وہی نازل ہوئی اور سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے دل اقدس کو قلب اطہر کو جنہوں نے ستایا تھا اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ اعد لہم عذابا الیما کما قال جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کو اذیت دی اللہ تعالیٰ نے ان پر لعنت بھی فرمائی اور ان کے لیے عذاب علیم تیار رکھا یہ خاندان کے لیے ہے نا تو پھر وہ جو ہے نا ابو لہب کی بیٹی جو اب مدینہ میں گئی مدینہ والوں نے طعنہ کیا کہ یہ اس کی بیٹی ہے یہ مذمت والوں کی بیٹی ہے والدین کے جو جرم کا بدلہ وہ اولاد سے تو نہیں لیا نہیں لیا جاتا تو پھر جب طعنہ زنی ہوتے ہیں وہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں قبا میں چلے گئیں جا کے عرض کیا کہ اللہ کے پیارے حبیب کیا میں نے یہ بہت بڑا گناہ کیا جرم کیا ہے کہ میں نے آپ پر ایمان لائی ہوں اور آپ کی اتباع و فرما برداری میں میں نے کوئی قصر نہیں چھوڑی پیش قدمی کرتے ہوئے آپ کے قدموں پر میں نے قدم رکھتے ہوئے مدینہ میں آپ کے جو ہے نا قدموں میں تشریف لے آئی ہوں تو یہ مدینے والے جو ہیں میرے والدین کی وجہ سے مجھے طعنہ زنی کرتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک کا رنگ متغیر ہو گیا البدایہ و نہایہ میں ہے کہ سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی وقت کھڑے ہو کر تشریف فرما ہو کر اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین اور مدینہ والوں کو اکٹھا کیا اہل المدینہ اللہ الا الا اے اہل مدینہ سن لو خبردار ہو جاؤ کیا فرمایا میرے خاندان کے متعلق کوئی بھی کسی قسم کا معاملہ اس کو سامنے رکھ کر آپ طعنہ زنی کر کے میرے دل اطہر کو قلب اطہر کو اذیت نہ پہنچائیں اگر تم میرے قلب اطہر کو اذیت پہنچاؤ گے تو پھر اللہ کو اذیت دو گے اور اگر اللہ کو اذیت دو گے تو پھر آپ کے لیے تم لوگوں کے لیے اللہ کی لعنت اور عذاب علیم کی میں خوشخبری دیتا ہوں وعید ہے دردناک تو اس بات کو سامنے پیش قدمی رکھتے ہوئے ہم یہ بات کرتے ہیں کہ وہ خاندان جس خاندان کے ایک فرد جس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قربانی اور جان نثاری وفاداری کا بھی شرف پا لیا قرابت داریں کا بھی شرف پا لیا بیعت کا بھی شرف پا لیا شہادت کا بھی شرف پا لیا اسلام پر جان نثاری بھی کر جان نثاری کا اس سے بڑھ کر اور کیا اور کیا اور اگر کوئی ان کے بارے میں زبان کو دراز کرے گا تو پھر کل ہمارے دل کو بھی جو ہے نا تکلیف ہوگی اور قلب مصطفیٰ کو بھی اس کی وجہ سے اذیت ہوتی ہے کیونکہ یہ خاندان رسول ہیں سرکار دوستم کے قرابت دار ہیں جن کے بارے اللہ نے فرمایا کہ الا المودۃ فی القربیٰ تو پھر آپ کی قربانیاں بھی بہت زیادہ ہیں حضرت سیدہ جو فاطمہ بنت اسد رضی اللہ عنہا جب سرکار دوستم نے اعلان نبوت فرمایا تو مکہ والے اکٹھے ہو کر آ گئے آ کر کہہ لگے کہ اے ابو طالب آپ کے بھتیجے نے اعلان نبوت کیا ہے سب خداؤں کو اکٹھا کر کے ایک خدا بنا دیا ہے یہ تو بڑی حیرانگی والی بات ہے کہ اتنے خدا جو ہے ہر خاندان ہر قبیلے کے ایک خدا ہے ان کو تین ہم کہتے ہیں کہ مختلف بت خدا ہیں تو یہ کہتے ہیں اللہ ایک واحد اللہ ایک تو انہوں نے ہمارے معبودوں کو اکٹھا کر کے ہمارے جو ہے یہ بت ہیں ان کو اکٹھا کر کے ایک خدا بنا دیا ان کے مقابلے میں ایک اللہ کو کھڑا کر دیا تو جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے نا برکات کے بارے میں ذات مقدسہ کے بارے میں جب وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو اللہ وحدہ لا شریک کا پیغام دیا اللہ تعالیٰ کے وحدہ لا شریک کے وحدانیت کا اور اپنی رسالت کا تو مکے والوں نے کہا کہ ہمارے ہی درمیان یہ بچہ پیدا ہوا ہے جوان ہوا ہے پلا بڑا ہے اب یہ نبوت کا دعویٰ کر رہے اور ایک خدا کا دعویٰ کر رہے کہ اللہ ایک ہے تو بات یہ کہ اگر اس کو عہدہ چاہیے تو ہم عہدے کے لیے تیار ہیں اگر کسی خوبصورت نوجوان لڑکی کے لیے شادی کے لیے رضامند ہے تو پھر ہم یہ بھی کرنے کو تیار ہیں اگر یہ مال و دولت لینا چاہے تو یہ بھی تیار ہیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جب یہ آفریں رکھی گئیں تو سید کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے چچا جان اگر یہ لوگ مجھے میرے ہاتھ ایک ہاتھ پر سورج اور ایک ہاتھ پر چاند رکھ دیں تو پھر بھی میں یہ جو اذن حق ہے نا الہی حق ہے اس کو بلند کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا اللہ اکبر سبحان اللہ پیچھے نہیں ہٹوں گا اگرچہ میری جو ہے جان کے درپے بھی ہو جائیں چچا جان یہ الہی حق ہے یہ اذن حق ہے اور اس کا مجھ پر ذمہ داری اور فرض کر دیا گیا اللہ تعالی نے سبحان کہ بلغو انی جو مجھ تک اللہ تعالی کا پیغام ہے
वलो आया, जो कुछ भी है मैं आगे पहुंचाने के लिए आया हूं, आगे यहदी बिही मैं यशाओ और युदिल बिही मैं यशाओ। हिदायत और गुमराही वो तो अल्लाह ताला के जिम्मा है ना, जिम्मा कर। बात जब ये आई सब ही मक्के वाले दुश्मन बन गए, तो फिर यही वो जातें थीं जिन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर में अपने दामन में अपने साथ रखा, हत्ता के मक्का वालों के साथ अपनी दुश्मनी और शेबे अबी तालब में 3 साल तक मुसलसल वो जो किरतास लिखा गया उसके जो शरायत थी उनकी उन्हीं की वजह से जाना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के लिए था, मगर इन्होंने जानसारी का वो जो पहलू देखा जाए, यानी अहल कराबतदार भी साथ हैं और सहाबा इकराम भी साथ हैं, कमाल की जानसारी, 3 साल तक बाग का दरख्तों के पत्ते खाए जा रहे, काका कशी की जा रही है, ये सारी तकलीफ दे मामलात इनको भी खंदा पेशानी से बर्दाश्त किया और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कदम बा कदम लम्हा बा लम्हा सांस बा सांस सरकारे दौलत सल्लम का साथ दिया। तो फिर उसी जानसारी का जो सरकारे दौलत सल्लम ने फिर वफादारी विसाल के वक्त कमाल कर दिया कि जब मौलाए कायनात अल्लाह तआला सरकारे दौलत सल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया कि अली की वालदा और आपकी चची जान का इंतकाल हो गया, विसाल हो गया, तो सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चश्मान मुबारक से आंसू बहे और सैयद आलम सल्लम इसी तरह उठे और जाकर तशरीफ ले गए। ले जाकर आपने फरमाया कि आप तो मेरी माँ थी, आपकी जो शफकतें और मोहब्बतें थीं मादरी वो मुझे कब भूलने वाली हैं, बिल्कुल लम्हा बलम्हा मुझे हर जिंदगी के हर मोड़ पर आपकी याद आएगी। ऐ अम्मा जान आपने मुझसे फराकत की पर ऐ अल्लाह मैं दुआ करता हूँ कि मेरी अम्मा जान की बख्शिश और अपना और तमाम अंबिया का वसीला बिल बेशक पेश किया, या अल्लाह मैं अपना और तमाम अंबिया का वसीला पेश करता हूँ कि मेरी अम्मा के दर्जात को बुलंद फरमा और उनके जो कब्र के मनाजिल है मामला तो उनको आसानियाँ पैदा फरमा, तंगी जो है अगर तंगी आम होती है आम लोग, हाँ जी उसमें वो तंगी ना हो, आसानियाँ पैदा फरमा। और साथ ही ये भी फरमाया, ये भी अमल किया कि जब आपको गुसल दिया जाने लगा तो सैयद आलम सल्लम ने 3 मरतबा गुसल दिलवाया, 4थी मरतबा खुद नबी पास में काफूर के साथ जो है ना वो पानी में मिलाया काफूर को, मिलाकर वो जो खुशबूदार होता है फिर उसके साथ खुद आपने अपने यदुल्ला वाले हाथों से वो पानी बहाया, हत्ता लेने का हुक्म भी दिया 3 मरतबा का, 3 मरतबा हुक्म दिया। और फिर उसके बाद जब कफन देने की बारी आई तो वो जिसमें अतहर के साथ मस कमीस कि अगर ज़मीन का कोई टुकड़ा मस हो जाए तो अल्लाह ताला उसको ये फरमा रहा है कि ला उकसीमु बिहाज़ल बलद, क्या प्यारे हबीब तेरे शहर मुनव्वर की कसम कि ये तो शहर है, शहर की नस्बत है, फरमाया कि वान तहिल्लुम बिहाज़ल बलद जहाँ जहाँ आपके कदम मुबारक रंजीदा फरमा आप कदम रंजा फरमाते हैं मुझे उन ही खाक के ज़र्रों की कसम है, हत्ता कि अल्लाह तबारक व तआला ने ये तो उनकी जगह की कसम खाई वो जहाँ पर मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जलवा अफरोज़ हैं अभी आराम फरमा हैं वो फिर इससे भी अफजल जगह है, वो अरशे उला से भी बाज़ फखरुद्दीन राजी इमाम बिल्कुल इस पे जमहूर उलमा ने यही लिखा दिखा। तो ये तो है मट्टी की शान कि जो जिसमें अथर मस हो और वो अरशे इलाही से अफजल है, और वो कमीस जो अगर हजरत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम भेजें तो कहते हैं मस करो आंखों की बिनाई आ सकती है, तो मेरे आका का अगर कमीस उनके जिसमें अथर से मस हो जाए तो फिर उन पर कैसे जहन्नम की आग आ सकती है, कैसे तंगी आ सकती है, कैसे कोई मुश्किल आ सकती है। और फिर कब्र खोदने की बारी गई तो सैयद आलम से समझ हजरत बिलाल हजरत अकील और दीगर सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अजमाइन को फरमाया कि कब्र खोदें, जब लहद तक पहुँच गए तो खुद सरकारे तो असल ने फरमाया अभी आप ठहरें ये मेरी बारी आ गई, खुद कुदाल लिया, कुदाल के साथ आपने वो लहद को अच्छे तरह कुरेदा साफ किया, साफ करके आप तकबीरात कहते हुए लेट गए, रहमत अलिल आलमीन के जिसमें अतहर के साथ मस होने वाली वो मट्टी उसका क्या मुकाम है कि जिसमें सैयद आलम सल्लम खुद भी आराम फरमा रहे और उसी में अपनी अम्मा जान को दफना भी, अल्लाह अकबर और साथ ही वफाओं का सिला आका करीम सल्लम ने अता फरमाया कमीज और जन्नतुल बकी में आपको दफन किया। और देखे ना कि वो जन्नतुल बकी जिसमें हज़ारों नहीं लाखों आपके ख़ानदान वाले और सहाबे कराम यानी कि मदफून हैं उन्हीं में उस अजीम जन्नत के टुकड़े में आज वो हस्ती भी आराम फरमाए हैं जिसे हम जिसका हम आज तज़किरा कर रहे हैं इस 9 न्यूज़
चैनल पर लब कुशाई का मौका जिन हस्ती के लिए हमें मौका मिला, सआदत मंदी हो रही है, वो हस्ती भी उसी जन्नतुल बकी में आराम फरमाए। सुभान अल्लाह। जी नाज़रीन, सैयदा फातिमा बिनत असद रज़ी अल्लाह अन्हा आपके इन औसाफ और तज़किरों का जितना बयान किया जाए कम है, इस मुकर्रा वक्त में, कलील वक्त में इतने ही तज़किरे हो सकते थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन पर राज़ी है, राज़ी रहे, जैसे रदी अल्लाह व रदवान कुरान मजीद फ़क़त हमीद फरमा दिया, और उनके वसीले से हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में शर्फियाबी अता फरमाए, और उम्मत मुस्लिमा बिलखसूस ख़वातीन इस्लाम को भी इन अजीम हस्ती, ये तो मर्दों के लिए भी मशवरा रहा है और ख़वातीन इस्लाम के लिए भी, कि हमारी ख़वातीन इस्लाम को इनके नक्शे कदम पर चलने के अल्लाह ताला तौफीक अता फरमाए, आमीन। आखिर में मुख्तसर आप दुआ फरमा दें इन बाबरकत लम्हात में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद इमामिन जुदुल करम वाली वबारिक वसल्लम सल्ली अलैहि। अल्लाहुम्मा इन्ना अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन अमलन मुतक़ब्बिलन रिज़्कन हलालन तय्यिबन वासन अक़लन क़ामिलन फ़ज़लन दाइमन रहमतन कामिलन लिसानन ज़ाकिरन शाकिरन क़ल्बन साबिरन शाकिरन ईमानन मुस्तक़ीमन तौबतन क़ब्लल मौत व बादल मौत रहमतन मग़फ़िरतन व शिफ़ाउ लिकुल्लि मुराद रहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्ना अऊज़ु बिका मिन हम्मी वल हुज़्नि व अऊज़ु बिका मिन अज़्ज़ि वल कस्रि व अऊज़ु बिका मिन जुबनि वल बुख़्लि व अऊज़ु बिका मिन ग़लबति दैनि व क़हरि रिजाल। आमीन। अल्लाहुम्मा इक़फ़िना बिहलालिका अन हवामिका व अग़निना बिफ़ज़लिका अम्मन सुअला हुवल आलमीन। हमारी ये आजज़ाना हाज़िरी जो हमने सीधे आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे महबूब की बारगाह में, तेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अम्मा जान, मौलाए कायनात की वालिदा माजिदा और हसनैन करीमैन की दादी अम्मा सैयदा फ़ातिमा दुज़ारा सलामुल्लाह अलैहा के जो सास अम्मा जान हैं, उनके जो हमने मनाकबात को बयान फरमाया, मौला करीम अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका उनके दराजात को बुलंदियाँ अता फरमाए, उनके सदक़े से कायनात आलम के तमाम मुसलमानों पर मौला करीम जो है रहम करम फरमा, और मौला करीम अपने महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका, इन हस्तियों का सदका आलम इस्लाम के मुसलमानों की खैर फरमा, हमें हिदायत पर चलने की तौफीक अता फरमा, हमें सहाबा अहले बैत अतहार के दामन से वाबस्ता रहने की तौफीक अता फरमा, बाअदब तरीके से उनके मौला करीम इज़्ज़त तकरीम और उनका जिक्र खैर करने की तौफीक अता फरमा, और इस जो हमारे चैनल 9 न्यूज़ के जो जितने भी मौला करीम अराकीन हैं, खसूस बिलखसूस मुफ्ती मोहम्मद लुकमान रज़ा साहब, भाई आमिर साहिब और आपके साथ जो रफ़क़ा हैं, मौला करीम इनके जो भी चेयरमैन साहब हैं और इनके साथ जो मोहब्बत करने वाले हैं, वाबस्ता हैं, सब के ऊपर अपना ख़ास फजल करम फरमा, दुनिया आखरत बेहतर फरमा के ईमान की दौलत से माला माल फरमा, इल्म व अमन में बरकतें अता फरमा, इल्म व हिलम में, उम्र में, रिज़्क में, इज़्ज़त में बरकतें अता फरमा, सल्लल्लाहु तआला मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन। जी नाज़रीन व सामईन, 9 न्यूज़ HD के लाइव स्टूडियो से रमज़ान मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन सदाए रमज़ान का आज का प्रोग्राम इख्तिताम पज़ीर होता है। अपने मेज़बान मोहम्मद लुकमान रज़ा, हमारे मोज़ज़ मेहमान और हमारी टीम को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान। आखिर में जनाब मोहम्मद राहिल साहिब नबी करीम रऊफ़ुर रहीम अलैहि सलात व तस्लीम की बारगाह नाज में गुलहाए अकीदत पेश करेंगे। जी जनाब मोहम्मद राहिल है समंदर दोनों आलम और साहिल आप हैं समंदर दोनों आलम और साहिल आप हैं गम के सहरा में खुशी का सिर्फ बादल आप हैं समंदर दोनों आलम ज़ुल्फ से ज़ुल्फ़
का महबूब हासिल आप हैं समंदर दोनों आलम। ज़ात यूसुफ किस तरह हो सामना। और हुजूर बड़ा ही काबिले गौर लगता है, मेरे उस्ताद मोहतरम नात गो शायर अलहाज अहमद अली हाकम साहब ने ये कलाम लिखा है, मक्ता समात फरमाएं। मुस्तफा से जाने महफिल आप हैं आज की महफिल में हाकिम जाने महफिल आप हैं समंदर दोनों आलम। सदाए रमजान